इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। साहिबान ज़ी वक़ार, यकीनन मेरे समेत आप सब के दिल दुखी हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की लारैब मुक़द्दस किताब कलाम मजीद कुरान मजीद बुरहान रशीद को जलाकर हमारे बदन और हमारे दिल जख्मी किए गए हैं, रूह को तार तार किया गया है। आप दो बातें आपसे करता हूँ इंतहाई वक्त मुख्तसर वक्त में। पहली बात कि आखिर क्या वजह है कि सारे का सारा कुफ्र इकट्ठा होकर कलाम मजीद के खिलाफ साजिश पुना है, और अपने दिल की भड़ास जब वो दलाइल से नहीं निकाल सकते तो इस तरह कुरान मजीद बुरहान रशीद की तौहीन करके इसको मिटाना चाहते हैं। साहिबान ज़ी वक़ार, बड़े मुख्तसर वक्त में इसका जवाब अर्ज करना चाहूंगा। उसकी बुनियादी वजह यह है कि वो कुफर ये समझता है कि इस्लाम की हकानियत का सबसे बड़ा सबूत अगर इस वक्त कोई दुनिया में मौजूद है तो वो अल्लाह तबारक व तआला का मुक़द्दस कलाम कुरान मजीद बुरहान रशीद है। वजह यह है कि कुरान मजीद ने दावा किया था, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हम ही इसको नाज़िल करने वाले हैं और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। आज 1450 साल से ऊपर का जमाना गुजर गया, शरक से गरब, शमाल से जुनूब, सारे का सारा कुफर इकट्ठा होकर उन्होंने चाहा कि इसके किसी पारे को बदल दिया जाए, इसकी किसी सूरत को बदल दिया जाए, किसी आयत को बदल दिया जाए, किसी कलमे को बदल दिया जाए। मगर रब्बे काबा की इज्जत और जलाल की कसम है, 1450 साल एड़ी चोटी का जोर लगा के कुफर मुंह के बल औंधा गिरा पड़ा है। कुरान के एक हरफ को भी कोई बदल नहीं सका है। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। और ये बात मैं नहीं कह रहा, बरतानिया में पूरी दुनिया का सबसे बड़ा आसारे कदीमा का जो इस वक्त म्यूजियम है, उस म्यूजियम का जो निगहबान है, जो नाज़िम है, जो इसका कंट्रोलर है, उसने कहा लोगों, हमने पहली सदी से लेके 14वीं सदी तक के अलग अलग रियासतों के अलग अलग हुकूमतों के नुस्खे मंगाए हैं। जानवरों की खालों पे लिखा भी कुरान मिला, हड्डियों पे लिखा भी कुरान मिला, दरख्तों के छिलकों पे लिखा भी कुरान मिला और कागज पे लिखा भी कुरान मिला। हमने पूरी दुनिया के कोने कोने से 100 से ज्यादा जब नुस्खे को मिला के मुहक्किकीन को बिठाया कि कहीं तो ऐब निकालो, उन्होंने कहा ऐब नहीं है। शरक से गरब, शराब से जुनूब, हर रियासत के कुरान में जहां सबर है वहां सबर है, जहां शेर है वहां शेर है, जहां पेश है वहां पेश है। एक लफ्ज में भी तब्दीली मौजूद नहीं है। या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक। इसलिए इल्हाद ये समझता है कि ये वो मरहला है कि इसका हमारे पास जवाब नहीं है, लिहाजा मुसलमानों के सीने को छलनी करने के लिए, इनकी रूह को परागंदा करने के लिए इनके कुरान को जलाओ। स्वीडन में पहला वाकया जनवरी में हुआ था, अगर आपको याद हो। ये दूसरा वाकया अब हो रहा है। 3 महीने तक केस चलता रहा अदालत में, वो परमिशन लेता रहा और जब इजाजत मिली तो उसने बुध के रोज ईद उल अजहा के दिन मरकजी जामे मस्जिद के सामने उस खबीस ने कुरान मजीद बुरहान रशीद को ऐलान करते हुए जलाया। साहिबान ज़ी वक़ार, ये तो समझ आ गई, मगर हजरत ने भी कहा, किबला अल्लामा साजिद कादरी साहब दामुज़िल्लहु, आपने भी कहा, और बाबा जी की आवाज में भी मैंने दर्जन से ज्यादा मर्तबा वहां से लेकर यहाँ तक सुना, और मजम्मत असा करिए तुसा मजम्मत नहीं करे, तुसा को फर्दी मजम्मत मरम्मत करो। मगर हजरत ज़ी वक़ार, इसका इलाज क्या है? बात को खत्म कर रहा हूँ। सुल्तान अब्दुल हमीद खासानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये वो वक्त है जब 2.5 बड़े आजमों में हुकूमत करने वाले की हुकूमत लड़खड़ा रही थी। 650 साल का जमाना सल्तनत उस्मानिया को कायम हो चुका था। अचानक टेबल पे पड़ी हुई अखबार पे नजर पड़ी, फ्रांस ने एक फिल्म बनाई है, फलां जगह पे पेरिस में फलां दिन वो फिल्म नशर की जाएगी। मरहला
اعلیٰ سخت یہ ہے کہ اس میں ایک انگریز کو عیسائی کو رسول اللہ کا کردار دیا گیا ہے، اس عیسائی کو محمد الرسول اللہ کہہ کر ڈرامے میں دکھایا جائے گا۔ ابھی بیٹھا نہیں سلطان عبد الحمید خان، معیشت زمین پہ گر چکی تھی، سازشیں گھر تک پہنچ چکی تھی، ایوان اقتدار میں غدار موجود تھے، بیرونی سرحدیں غیر محفوظ تھی، مگر غیرت کیا ہوتی ہے، غیرت رسالت کیا ہوتی ہے، محبت رسول کیا ہوتی ہے۔ سلطان عبد الحمید خان ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ سے سمجھیے، اسی وقت آواز دی پاشا لڑکھڑاتا ہوا وہ وزیر قریب آیا، کہا یہ خبر سنی ہے؟ کہا ہاں، مگر فرمایا ہم یہ فلم جاری نہیں ہونے دیں گے۔ کہہ سکتے ہو دشمن لفظ کچھ کہہ سکتے ہو، کہا ہم یہ فلم جاری نہیں ہونے دیں گے۔ اس نے کہا حضرت سرحدیں غیر محفوظ ہیں، دہلیز پہ غدار بیٹھے ہیں، معیشت کا برا حال ہے، تو کیسے روکیں گے؟ سنیے جناب سلطان عبد الحمید خان ثانی کا، فرمایا اگر حضور کی توہین والی فلم چل جائے تو ہمارے زندہ رہنے کا کیا فائدہ ہے؟ ہم ایسی حکومت کو کیا کریں گے؟ ایسی ریاست کو کیا کریں گے؟ ایسی جان کو کیا کریں گے؟ اگلے کلمات سنیے، فرمایا عبد الحمید خان کے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے جانوروں پرندوں کے آگے اگرچہ ڈال دیے جائیں، جب عبد الحمید خان زندہ ہے یہ فلم نہیں چل سکے گی۔ رکیے میں وقت کی قلت کو سمجھ رہا ہوں، گرمی کی شدت کو سمجھ رہا ہوں، آپ کے جذبات کی حدت کو سمجھ رہا ہوں، اس لیے بات کو ختم کرنے دیجئے۔ سلطان عبد الحمید خان بیٹھا نہیں، کہا فرانس کے سفیر کو بلاؤ، فرانس کے سفیر کو بلاؤ، میں دکھاتا ہوں آپ کو تاریخ کے جھروکوں میں۔ سفیر آیا، قدم لڑکھڑاتے آگے بڑھ رہا تھا، ایک جملہ کہا رکو۔ اس نے تب متجسس لہجے میں دیکھتے ہوئے آنکھوں میں شکایت کی، اتنا سخت لہجہ، میں فرانس کی طرف سے سفیر آپ کا مہمان ہوں، فرمایا تم کیا سمجھتے ہو کسی عام مرحلے میں تجھے بلایا ہے؟ تجھے عام مرحلے میں بلایا ہے؟ اتنی دیر میں سلطان عبد الحمید خان جنگی سامان پہن چکا تھا، ہاتھ میں تلوار لے چکا تھا۔ سلطان عبد الحمید خان نے کہا اپنے ملک کے سربراہ کو پیغام پہنچا دو، اگرچہ ہماری دیواریں لڑکھڑا رہی ہے مگر میں اپنے نبی کی توہین نہیں ہونے دوں گا، میں مصطفیٰ کے عاشقوں کے ساتھ مل کر کے تمہاری سلطنت کو تہس نہس کر دوں گا۔ اتنی بات کہنی تھی، تیز سے قدم بڑھایا، کونی سے سفیر کو دھکا دیا۔ ابھی 3 دن بھی گزرے تھے، خوشخبری مل گئی، سلطان عبد الحمید خان تیرے جذبے کو سلام ہے، جو نبی کی توہین کا بازار گرم ہوا تھا اس کو روک دیا گیا ہے۔ صاحبان نزی وقاری آخری کلمات ہیں، اگر چاہتی ہے یہ گورنمنٹ جی وہ جی آزاد کشمیر کے جموں کشمیر میں مقبوضہ کشمیر کی کیفیت کو بدلا، آدھا گھنٹہ کھڑے ہو جاؤ، آدھا منٹ کھڑے ہونے، جمعے والے دن ایک لت چھپ لو، دوسرے جمعے دوسری چھپ لو، یہ کام نہیں ہوتا۔ جو نبی کی عزت کا معاملہ ہے، قرآن کی عزت کا معاملہ ہے، علمت حقیقت کا معاملہ ہے، مذمت نہیں کی جاتی، گستاخ کی مرمت کی جاتی ہے۔ اور اللہ کی عزت کی قسم ہے گستاخ کبھی یہ زبان نہیں سمجھتا، گستاخ تلوار کی زبان سمجھتا ہے۔